अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लड़ाई अपने उरूज पर पहुंच गई है। इस्लामाबाद से जो खबरें आ रही हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। ताकतवरों ने जो एटम बम चलाना था वो एटम बम तो चला दिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस पर बड़ा वज़न आ गया है, बड़ा बोझ आ गया है कि क्या उनके कारिंदे अब ये बोझ उठा पाते हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के जजेस लेट जाएंगे और ये करप्ट और घटिया सिस्टम जीत जाएगा। सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक हो चुकी है। आज एक और ताकतवरों के टाउट मुनीब फारूक ने एक दावा किया कि बंद कमरों के अंदर ये फैसला हो चुका है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी तस्लीम नहीं करेगा। अयाज सादिक स्पीकर जो हैं वो भी तस्लीम नहीं करेंगे, यानी इस फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा। फिर चाहे जो मर्जी हो जाए, चाहे तौहीन अदालत की कार्रवाई होए, चाहे किसी को सजाए मौत ही क्यों ना दे दी जाए, अमल दरामद नहीं होगा। अब खबर है इस्लामाबाद से कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइन से खिलवाड़ करार देते हुए उसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया है कि ये आइन को रीराइट किया गया है, इसलिए हम इस फैसले को तस्लीम नहीं करते। ये नून लीग के कुछ वकला दावा कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने ये तस्लीम करने से बाकायदा इनकार कर दिया है। नाज़रीन इकराम, अगर ऐसा होता है, जिसके चांसेस भी हैं क्योंकि इस वक्त रियासत एक फुल फ्लैज जंग के मूड में है, और बात यह है कि बन्नू के अंदर जो अफसोसनाक वाक़या हुआ, और ये और बात है जो रोज़ हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, दहशत गर्दी की हमने जंग लड़नी थी, उसको छोड़कर हमने नए महाज खोल लिए हैं। वो लड़ाइयाँ जो हमारे लड़ने का काम नहीं था, उस लड़ाई के अंदर जो है वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट घुस गई है और उसके अंदर हमने शिद्दत लाने का फैसला कर लिया है। अगर ऐसा होता है, जिसके होने के चांसेस भी हैं, तो ये दूसरा फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कि 14 मई को पंजाब के अंदर इलेक्शन करवा दिए जाएं। वो इलेक्शन नहीं करवाए गए थे, इससे पहले 9 मई हो गया था, 9 मई हो गया, और 9 मई भी उस वक़्त इसलिए किया गया करीब जाके ताकि कहीं सुप्रीम कोर्ट से कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई ना शुरू हो जाए। और 9 मई होने के बाद 14 मई को जिस दिन ये था कि सुप्रीम कोर्ट एक्शन न ले ले, कहीं तौहीन अदालत की कार्रवाई ना शुरू कर दे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को उस वक्त घर ना भेज दे, तो मौलाना फजलुर रहमान और ये सारी पीडीएम धरना लेके, जलसा लेके, हुंडे लेके सुप्रीम कोर्ट के सामने आ गई थी और इंतहाई घटिया तकारीर की गई थी उमर अता बंदयाल के खिलाफ। लिहाजा ये दूसरी ऐसी कार्रवाई होगी कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला तस्लीम नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट इस वक्त तो हाथ बांध के खड़ी रही थी। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट अब क्या करती है। इस वक्त तो चीफ जस्टिस बेचारे खुद बेबस थे, मजबूर थे, वो कहते थे कि सब्र करें उस वक्त का लेकिन इस वक्त का जो चीफ जस्टिस है वो ताकतवरों के साथ मिला हुआ है। लिहाजा अब सूरत हाल पहले से भी ज्यादा परेशान कुन है। एमरजेंसी के हवाले से दावे हो रहे थे कि एमरजेंसी या एमरजेंसी प्लस लग सकती है, इंतजामात किए जा रहे हैं, चाबी वाले खिलौने इसीलिए इस्लामाबाद लाए गए हैं। इस वक्त समी इब्राहिम जो सीनियर सहाफ़ी हैं वो कहते हैं कि एक मीटिंग हुई है इस्लामाबाद के अंदर, जबकि एक मीटिंग हुई है पिंडी के अंदर, और एमरजेंसी का फैसला हो चुका है। वो कहते हैं कि काजी फायज ईसा और नवाज शरीफ शिकस्त खा चुके हैं, अब एमरजेंसी लगाई जा रही है। मेरे ज़राए के मुताबिक एमरजेंसी का फैसला हो चुका है। ये सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम का दावा है कि एमरजेंसी लगाने का फैसला हो चुका है। किसी भी वक्त मुहर्रम के बाद ये एमरजेंसी नाफिज हो सकती है। लेकिन मुतीउल्लाह जान का एमरजेंसी का शोशा जो छोड़ा गया है उस पर उनका डिफरेंट रद्द अमल है। मुतीउल्लाह जान कहते हैं कि एक साहिब ने कहा कि एमरजेंसी प्लस लगेगी। एमरजेंसी प्लस मुशर्रफ ने भी लगाई थी, फिर आर्टिकल 6 लगा था, तो एमरजेंसी लगाना इतना आसान नहीं है। ये सिर्फ जजेस को प्रेशर डालने के लिए प्रोपोगेंडा किया जा रहा है, लेकिन अब मुदाखलत के सारे रास्ते महदूद हो गए हैं, कोई एमरजेंसी नहीं लगा सकता। तो मुतीउल्लाह जान कहते हैं कि ये भी हवाई फायरिंग हो रही है जजेस को डराने के लिए, वरना इनकी औकात नहीं है। फिर ये जो पीटीआई पर पाबंदी लगाई जा रही है उस पर मुजीबुर रहमान शामी का रद्द अमल सुन लें। फिर मैं आपको बताता हूं कि पीटीआई खुद क्या करने जा रही है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला सियासत और जमहूरियत को गदला करेगा, रियासत और समाज को तहोबाला करेगा। इस तकसीम को संभाला ना गया तो खुदा मालूम क्या नतीजा बरामद हो। नवाज शरीफ फैसले में शरीक हैं
تو بہت افسوسناک ہے۔ تو مجیب الرحمان شامی کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف اس فیصلے میں شریک ہیں ایمرجنسی لگانے کے فیصلے میں، تو انتہائی شرم کا مقام ہے کہ نواز شریف اس حد تک گر گیا ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکر کہتے ہیں کہ بے شک لگا لیں پابندی، لگا لیں پی ٹی آئی پر پابندی، پہلے کون سی پابندی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف 8 فروری کو بھی بین تھی، تحریک انصاف کے امیدواروں کو کمپین کی اجازت نہیں تھی، کوئی جلسہ نہیں ہوا، نشان چھین لیا گیا، لیڈر جیل میں تھا، اس کے باوجود پاکستانی عوام نے پی ٹی آئی کو پاکستان کی سب سے بڑی اکثریتی جماعت بنایا۔ تو اب بھی لگا کے دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کو بین کرنا ہے، پابندی لگانی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو 8 فروری کا الیکشن ہوا تھا اس وقت کون سی پی ٹی آئی میدان میں تھی؟ اس وقت تو پی ٹی آئی نے کلین سویپ کر دیا پورے ملک میں، لہٰذا اب بھی یہ شوق پورا کر لیں۔ بہرحال ایڈ ہاک ججز کا جو اب قاضی صاحب کا پلان تھا آدھا کامیاب ہونے جا رہا ہے، فی الحال آدھا تو ناکام ہو چکا ہے، جنہوں نے انکار کر دیا، لیکن جن دو نے ہاں کی ہے، جسٹس میاں خیل اور جسٹس میاں طارق مسعود، اس پر پی ٹی آئی نے ایک تو ان کی مخالفت کا فیصلہ کیا ہے، دوسرا سینیٹر حامد خان جو سینئر وکیل ہیں ان کی جانب سے آج ایک اعلان کیا گیا، انہوں نے کہا کہ ایڈ ہاک ججوں والے فیصلے کو مسترد کرتا ہوں اور اس کے خلاف ملک گیر وکلاء تحریک ہم چلائیں گے اگر ایسا ہوا۔ لہٰذا پی ٹی آئی نے قاضی فائز عیسیٰ کے پلان کو مکمل طور پر برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حامد خان نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ہم وکلاء تحریک چلائیں گے۔ دیکھیں، کہا یہ گیا کہ سوشل میڈیا کے پریشر کی وجہ سے 2 ججز تو پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ سوشل میڈیا سے زیادہ فرض اور حق بنتا ہے وکلاء کا، جن کا یہ ادارہ ہے، وکلاء اس فیصلے کے خلاف کھڑے ہوں، اور اب حامد خان نے یہ اعلان کر دیا اور یہ یقیناً ایک بڑا جھٹکا ہو سکتا ہے۔ پھر آج ایک تحریری فیصلہ آیا جو عمران خان کا 10 روزہ ریمانڈ جج خالد ارشد جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ لاہور کے جج ہیں انہوں نے کل دیا، اس کا تحریری فیصلہ اب آ چکا ہے، اور انہوں نے سارے کے سارے دلائل جو دیے گئے تھے ریاستی وکلاء کی جانب سے وہ فیصلے کا حصہ بنائے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء نے بھی کوئی 4 گھنٹے کے دلائل دیے، انہیں شامل نہیں کیا گیا۔ فیصلہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ خالد ارشد اپنے فیصلے میں لکھتے ہیں کہ عمران خان کو جدید ڈیوائسز کے ذریعے مجرمانہ سازش پھیلانے کا الزام عائد ہے۔ پولیس نے تحقیقات مکمل کرنے کے لیے وائس میچنگ ٹیسٹ سمیت دیگر تفتیش کرنی ہے۔ انصاف کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تفتیش کے عمل میں خلل نہیں ہونا چاہیے۔ عمران خان کا تمام مقدمات میں 10 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا جاتا ہے۔ ملزم کو 25 جولائی کو ویڈیو لنک کے ذریعے دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے۔ عمران خان نے جو خود دلائل دیے یا انہوں نے جو وہ سماعت کے اندر خود بولے اس کو بھی تفصیلی فیصلے کا حصہ بنایا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ جب انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں تو وہ معافی کیوں مانگے۔ عمران خان نے کہا کہ 9 مئی کے سارے واقعات کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے نہیں لائی گئی۔ عمران خان نے کہا کہ جب ان پر فائرنگ ہوئی تو وہ آرمی آفیشلز کے خلاف ایف آئی آر کرانا چاہتے تھے لیکن ان کی نہیں سنی گئی۔ تو یہ بھی تحریری فیصلے کے اندر لکھا گیا ہے کہ عمران خان کے اپنے بھی کنسرن ہیں، لہٰذا اب میں نے آپ کو بتا دیا کہ صورتحال بڑی ٹف ہو چکی ہے۔ طاقتوروں کے پاس آخری ہتھیار ایمرجنسی ہے اور ان کو پتہ ہے کہ ایمرجنسی لگانے والے وقتی طور پر شاید ایمرجنسی لگا بھی لیں لیکن بعد میں ان کا کیا حال ہوگا۔ ابھی تو پوری دنیا کنسرنڈ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت کا کیا حال ہو رہا ہے، جس طرح سے پاکستان کی سب سے بڑی جماعت پر پابندی لگانے کا شوشہ چھوڑا گیا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے امریکہ سے قرارداد آئی، ابھی برطانیہ سے بھی قرارداد آ سکتی ہے۔ یہ جو ہوائی فائرنگ اور بیانیے کے لیے یہ سارا کھیل رچایا جا رہا ہے، یہ ساری ہوائی فائرنگ سپریم کورٹ کے ججز کو ڈرانے کے لیے کی جا رہی ہے، لیکن لگتا نہیں ہے اگر پچھلے 2-2.5 سالوں میں پاکستان کے 24 کروڑ عوام کو یہ نہیں ڈرا سکے، پاکستانیوں کو اپنے موقف سے یہ پیچھے نہیں ہٹا سکے، پاکستانیوں کو یہ اٹریکٹ نہیں کر سکے، تو یہ ججز کو بھی کبھی بھی ڈرا نہیں سکیں گے۔ ان کو منہ کی کھانی پڑے گی اور انہیں عبرتناک شکست ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔